बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिएक्शन विद दुआ भट्ट के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं दुआ भट्ट। आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, टिकटॉक एक ऐसी ऐप है जिस पर कोई भी वीडियो क्लिप बहुत जल्द वायरल हो जाता है। इस ऐप की वजह से हमारी जनरेशन में बेहयाई फैल रही है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हस्बे रवाई चैनल में नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तिमास है कि पहले रिएक्शन विद दुआ भट्ट को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हमारी हर खबर से बाखबर रह सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, नौजवान लड़कियां डांस करते गैर महरम के सामने जिस्म की नुमाइश करती हैं। नाज़रीन, इस टिकटॉक की वजह नौजवान लड़कियों की इज्जत महफूज नहीं रही। लिबास के बावजूद नंगी औरतें, वो औरतें जो लिबास के बावजूद नंगी नजर आती हैं, वो औरतें दोस्त की हैं। वो औरतें जन्नत की बिल्कुल भी हकदार नहीं हैं जो गैर मर्दों को अपनी तरफ माइल करती हैं। नाजरीन, आजकल ऐसा लिबास हमारे माशरे का हिस्सा बन चुका है कि अब भी हम खुद को मुसलमान कहते हैं। जो औरतें नंगे सर बाहर जाएं और गैर मर्दों की नजर इस पर पड़े तो उस औरत के साथ 3 आदमी जहन्नम में जाएंगे, एक इसका भाई, दूसरा बाप, तीसरा शौहर। तो नाजरीन, आप खुद गौर करें कि टिकटॉक किस कदर तबाहकुन साबित हो रही है। नाजरीन, ये किस कदर बेहयाई का सबब बन रही है। एक हदीस मुबारक में है, जब तुम कोई बुराई देखो तो पहले इसे ताकत से रोको, ताकत से न रोक सको तो जुबान से रोको, जुबान से भी न कह सको तो दिल में बुरा कहो। ये ईमान की कमजोर तरीन हद है। नाजरीन, क्या हम सब मिलकर इसके बारे में आवाज नहीं उठा सकते? क्या हम मुसलमान होने का हक अदा नहीं कर सकते? क्या हम गैरतमंद मुसलमान हैं जहाँ माओ, बहनों, बेटियों की इज्जत महफूज ना कर सके? दोस्तों, हमारा ईमान इतना कमजोर हो गया है या हम अपनी जिंदगी में इतने मसरूफ हो गए हैं कि गलत और सही का फैसला ही नहीं कर पा रहे। नाजरीन, कुरान पाक में हर बात वाज़ेह है कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी बीवियों और शहजादियों से और मुसलमान की औरतों से कह दो कि अपनी चादर अपने ऊपर लटकाया करें, इससे बहुत जल्द इनकी शिनाख्त हो जाया करेगी। और नाजरीन, कुरान पाक में इरशाद है कि अगर मुसलमान औरतें पर्दे की हालत में बाहर जाएंगी तो बेहया लड़कों से महफूज रहेंगी। नाजरीन, आजकल पर्दा रहा नहीं, जिसकी वजह से लड़कियां मर्दों से ब्लैकमेल हो रही हैं और लड़कियां नामहरमों की धमकियों में आकर अपनी इज्जतों को तार तार कर देती हैं। नाजरीन, मौजूदा दौर में फहाशी और जिनसी बहरा रवी के जिस तूफान ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा है, अब वो हमारे दरवाजे पर दस्तक ही नहीं दे रहा बल्कि हमारे घरों के अंदर भी दाखिल हो चुका है। इसके पेश नज़र ये कहना शायद गलत ना होगा कि हम भी अमेरिका और यूरोप के नक्शे कदम पर नहायत तेजी के साथ चलते जा रहे हैं। मौसीकी और नाच गाने के बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि मेरी उम्मत के कुछ लोग शराब को उसका नाम बदल कर पियेंगे, कुछ लोग ज़ना और रेशम को हलाल कर लेंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे जो अलाते मौसीकी के साथ गाने वाली औरतों का गाना सुनेंगे। अल्लाह ताला उनको ज़मीन में दसा देंगे, बाज की सूरतें बिगाड़ के उनको बंदर और सुअर बना देंगे। याद रखिए कि आजकल तवाइफ के नाचने फिरकने का नाम रक्स, रोम और रोमियो के गाने बजाने को मौसीकी कहा जाता है। हालांकि ये दोनों ही सख्त गुनाह हैं और हमारे माशरे में जिस तरह इन्हें इज्जत दी जाती है, आप इस मामले को बाखूबी और वाज़ेह देख सकते हैं। नाज़रीन, टिकटॉक एप्लीकेशन के जरिए वाज़ेह तौर पर दिखाया जा रहा है कि किस तरह से हमारी नस्ल, हमारे नौजवान नाच गाने में मसरूफ हैं और ये क़यामत की निशानियों में से एक अहम निशानी है कि हर घर में गाने वालियाँ होंगी और नाचने वालियाँ होंगी। तिरमिज़ी शरीफ में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माले गनीमत को शख्सी दौलत बना लिया जाए और जब लोगों की अमानत को माले गनीमत समझ लिया जाए और जब ज़कात को टैक्स और तवान समझा जाने लगे और जब इल्मे दीन को दुनिया तलबी के लिए सिखाया जाने लगे और जब मर्द अपनी बीवी की फर्मा बरदारी और माँ की नाफरमानी करने लगे और जब दोस्त को करीब और वालिदैन को दूर रखा जाए और जब मस्जिदों में शोरगुल होने लगे और जब किसी कबीले का सरदार फाक्स और बदकार बन जाए और जब शरीर आदमियों की इज्जत उनके शर के खौफ से की जाने लगे और जब गाने वाली औरतों का, गाने बाजों का रवाज आम हो जाए और जब शराबें पी जाने लगी और जब उम्मत के आखिरी लोग पहले लोगों पर लानत करने लगे, तो उस वक़्त इंतजार करो सुर्ख आंधी और जल्जले का
اور زمین میں دس جانے کا اور صورتوں کے مسخ ہو جانے کا اور قیامت کی ایسی نشانیوں کا جو ایک کے بعد دیگر اس طرح آئیں گی جس طرح ہار کی لڑی ٹوٹ جائے اور اس کے دانے بیک وقت بکھر جائیں۔ ناظرین، یہ تمام صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے روانیت اور فحاشیت پھیل رہی ہے، اور فرمایا گیا کہ جو شخص کسی گانے والی عورت کی طرف کان لگائے گا قیامت کے دن ایسے لوگوں کے کانوں میں پگھلا ہوا سیسا ڈالا جائے گا۔ آپ اس بات سے اندازہ لگا لیجئے کہ کیا ہم انسان اس بات پر مطمئن ہیں کہ ہمارے کانوں میں پگھلا ہوا سیسا ڈالا جائے؟ ناظرین، مسلمان عورتیں جو مغربی تہذیب جیسی آزادی چاہتی ہیں، جبکہ عورتیں وہاں آزاد نہیں ہیں، غلام ہیں، وہاں عورتوں کی کوئی عزت نہیں، کوئی حقوق نہیں، جبکہ اسلام نے عورت کو عزت اور گھر کی زینت بنایا ہے۔ اسلام نے عورت کو قید نہیں کیا بلکہ ہوس پرستوں کی ہوس سے محفوظ کیا ہے، مگر ہم ٹک ٹاک کے ذریعے اپنی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کو غلط طریقے سے اپنی زینت کی نمائش کرتے دیکھتے ہیں۔ ناظرین، معاشرہ بگاڑ کا شکار کیسے نہ ہو جہاں عورتوں کو پردے کی بجائے زینت کی نمائش کی طرف لایا جا رہا ہے، جو اسلام کے تمام احکامات کی سراسر نافرمانی ہے۔ میرے اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ عزت، حیا اور پردے کو پسند کرتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حیا ایمان ہے کہ جب تم حیا نہ کرو تو جو چاہے کرو۔ تو ناظرین، اس حدیث کی روشنی میں جب ہمارا بے حیائی سے امان ہی باقی نہ رہا تو ہم دائرہ اسلام سے خارج ہیں۔ خدا را اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی روشنی میں حیا کو اپنائیے، عورتوں کو گھر کی زینت بنائیے، نہ کہ سینما گھر کی۔ ناظرین، یہاں پر میری تمام والدین سے درخواست ہے کہ اپنی بیٹیوں کو پردے کا درس دیں تاکہ ایمان قائم رہے، اور میری تمام امت مسلمہ سے گزارش ہے کہ ٹک ٹاک اور اس جیسی تمام فحشہ ایپ سے دور رہیں۔ ناظرین، سوشل میڈیا کو مثبت اقدامات کے لیے استعمال کیا جائے اور منفی اثرات کو ختم کیا جائے۔ میری تمام امت مسلمہ سے التجا ہے کہ اپنا اوڑھنا بچھونا اسلام کو بنائیں اور تمام غلط حرکات جو بھی سوشل میڈیا کے ذریعے ہو رہی ہے ان کو بند کرایا جائے تاکہ اپنی نسلوں کو درس ایمان فراہم کیا جا سکے، حیا اور پردے کو فروغ دیا جائے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سچا اور باحیا مسلمان بنائے جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کی روشنی میں اپنی زندگی کو گزارنے کے لیے اپنے آخری نبی الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے ہدایت اور رہنمائی حاصل کر سکے، آمین۔ ناظرین، یہاں پہ میں ایک بات کہتی چلوں کہ ان میں 100% ٹک ٹاک اور ان جیسی تمام اپلیکیشن قصوروار نہیں، کہیں نہ کہیں نہیں، بلکہ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا، ٹک ٹاک کی ایپ غلط نہیں، ہم غلط ہیں جو بے حیائی اور فحاشی کو بڑھاوا دے رہے ہیں۔ معذرت کے ساتھ میں بتاتی چلوں کہ آج کل ہمارا یہ حال ہے کہ ماں باپ اپنے بچوں کی تربیت ہی ایسی کرتے ہیں کہ بچہ تھوڑا سا بڑا ہوتے ہی اس کے ہاتھ میں اسمارٹ فون تھما دیا جاتا ہے، بجائے کہ اسے دین اسلام سکھایا جائے۔ اور جب ہم اپنے بچوں کی تربیت ہی ایسی کریں گے تو ہمارے معاشرے میں بے حیائی مزید بڑھتی جائے گی۔ ناظرین، ٹک ٹاک ایپ پر لڑکیاں فیم حاصل کرنے کے لیے بے حیائی کی ساری حدیں پار کر چکی ہیں۔ آخر میں یہ دعا کرتی ہوں کہ ایسی بہن بیٹیوں کو جو ہدایت کے راستے سے بھٹک چکی ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے اور ہم تمام مسلمانوں پر اپنا رحم فرمائے، آمین۔ ناظرین، میرا مقصد یہاں ہرگز کسی کی دل آزاری کرنا نہیں، پھر بھی میری بات سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں معذرت چاہتی ہوں، اور اپنی قیمتی رائے سے کمنٹس باکس میں کمنٹس کر کے آغاز ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔